आदम तन्हा हुआ। एक आवाज़ ने उसे चौंका दिया। वापसी मुबारक हो। उसने चौंक कर सामने देखा तो एक खूबसूरत औरत उसके सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। कौन हो तुम? औरत मुस्कुराई और बोली, जिससे भाग कर गए थे मुझे इल्म हुआ कि तुम वापस आ रहे हो तो मैंने पूरा घर साफ सुथरा कर दिया। आदम एकदम खौफजदा हो गया। औरत बहुत खूबसूरत थी, इस कदर खूबसूरत कि आदम खौफजदा होने के बावजूद दंग रह गया। औरत उसे देखकर मुस्कुराई और बोली, क्यों, क्या बात है, नाराज़ हो क्या? आदम बोला, मैं अब शादीशुदा हूँ, मेरा पीछा छोड़ दो। औरत बोली, आशिक हूँ तुम्हारी, पूरे 10 साल तुम्हारा इंतज़ार किया। ये तुम किससे बातें कर रहे हो आदम? नरगिस वाशरूम से बोली। आदम ज़ोर से बोला, खुद से बातें कर रहा हूँ, तुम जल्दी फारिग हो जाओ, मैंने भी गुस्ल लेना है। आदम ने अपना ख्याल बटाने की कोशिश की। औरत बोली, वैसे तुम्हारी बीवी खूबसूरत है लेकिन मुझसे ज़्यादा नहीं, क्यों, क्या ख्याल है तुम्हारा? आदम कुछ न बोला। नरगिस को शायद इस औरत की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी, उसे सिर्फ आदम की आवाज़ सुनाई दी थी, इसलिए उसने पूछा था कि किससे बातें कर रहे हो? आदम ने इस औरत से पूछा, क्या तुम्हारी आवाज़ मेरी बीवी को सुनाई नहीं देती? औरत मुस्कुराई बोली, घबराओ मत, ना मैं उसे नज़र आऊँगी और ना ही मेरी आवाज़ उसे सुनाई देगी। वैसे तुम्हें हैरत हो रही है और तुम ज़रूरत से ज़्यादा खौफज़दा हो रहे हो। मैं तुम्हें नुकसान पहुंचाना नहीं चाहती। हाँ, अगर तुमने मेरा कहना ना माना तो फिर तुम्हें नुकसान पहुंचा दूंगी। और इसी लम्हे नरगिस वाशरूम से बाहर निकल आई और चुड़ैल गायब हो गई। ये तुम किससे बातें कर रहे हो? आदम बात बनाकर बोला। बातें नहीं कर रहा, गुनगुना रहा था। आदम ने ज़बरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की। नरगिस बोली, गुनगुनाने और बातें करने में बड़ा फ़र्क होता है और मैं देख रही हूँ कि तुम्हारा ज़र्द चेहरा है। फिर उसने काफ़ी वक्त वॉशरूम में गुजारा था और सोचता रहा था कि उसे फौरी तौर पर वॉशरूम चले जाना चाहिए। यहाँ रहकर वो नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजार सकेगा, क्योंकि वो पहले ही नहीं आ रहा था, लेकिन नरगिस की मजबूर करने पर चला आया था। फ्रेश होने के बाद उसने शलवार कमीज़ पहनी और नरगिस को लेकर मार्केट चला आया और बोला, सुबह सबसे पहले घर का खाने पीने का सामान ख़रीदेंगे, क्योंकि मुझे बाज़ार के खानों से उलझन होती है। नरगिस हंसकर बोली, बेफिक्र रहो, तुमको शानदार खाने पका कर खिलाऊंगी। आदम भी मुस्कुरा पड़ा। रात का खाना दोनों ने किसी होटल में खाया था और घर लौट आए थे। आदम खौफज़दा था, रात को उसे नींद नहीं आ रही थी और नरगिस चूंकि दिन भर के सफ़र से थकी हुई थी, लिहाजा बेड पर लेटते ही सो गई थी। इधर नरगिस सोई, उधर चुड़ैल एक खूबसूरत औरत के रूप में उसके सामने खड़ी उसे घूर रही थी। तुम अब वापस जाने की मत सोचना, पहले ही धोखा खा गई थी, लेकिन अब तुमको वापस ना जा सकोगे। मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगी, अलबत्ता तुम्हारी खूबसूरत बीवी का चेहरा बिगाड़ दूँगी। वैसे भी मैं अपनी असल शक्ल में उसके सामने आ जाऊँ तो वो खौफ से ही मर जाए, दूसरा सांस ना ले। तुम मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देती? मेरी शादी हो चुकी है और मैं एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। वो मुस्कुरा पड़ी और बोली, पूरे 10 साल तुम्हारा इंतज़ार किया है, तुम्हारे घर की हिफाजत की है और मुझे यकीन था कि तुम वापस आओगे। तुम्हारे वालिदैन को मैंने रोड एक्सीडेंट में मरवा डाला था ताकि तुम वापस आ जाओ, लेकिन तुम ना आए। इतना कहकर वो चुप हो गई और आदम सकते में आ गया। उसे वो बता रही थी कि उसके वालिदैन को उसने रोड एक्सीडेंट में मरवा डाला। उफ़ मेरे खुदा, ये तो इंतहा पसंद है, ये मेरी बीवी को भी नुकसान पहुंचाएगी, उसे यहाँ से भाग कर जाना चाहिए। आदम को सोच में पड़ा देखकर बोली, क्या सोच रहे हो, भागना चाहते हो? फिर वो मज़ीद बोली, हाँ, मैं तुम्हारी बीवी का चेहरा बिगाड़ दूंगी। मैं अपनी पसंद की शय को ज़ाया नहीं करती, वरना तुम्हें आते ही सज़ा देती, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया, इसलिए तुम मुझे पसंद हो। आदम कुछ ना बोला, उसने सोचना ही छोड़ दिया, क्योंकि वो ख्यालात पढ़ लेती थी। अचानक नरगिस ने करवट बदली और बड़बड़ाने वाले अंदाज में बोली, क्या तुम सो नहीं रहे? नई जगह नींद नहीं आ रही? चित लेटे हुए हो, करवट बदल लो। और आदम कुछ न बोला और उसने करवट बदल ली। चुड़ैल गायब हो गई थी। उसने साफ अल्फाज में उसके वालिदैन को मारने का इतराफ़ कर लिया था और उसकी बीवी का चेहरा बिगाड़ने की बात कर रही थी। आदम को मोहतात हो जाना चाहिए था और वो बहुत ज़्यादा मोहतात हो गया था। उसे याद था उसके बाप ने उसे एक बुज़ुर्ग के हवाले कर दिया था, जिसने कहा था कि बेटे को मुल्क से बाहर भेज दो। आदम सोच रहा था कि उसे उसी बुज़ुर्ग को मिलना चाहिए। पता नहीं वो ज़िंदा भी हैं कि नहीं। यही बात सोचते हुए आदम ने बेड छोड़ दिया था और नरगिस को कुछ बताए बगैर घर से निकल गया था। 2-3 मील का रास्ता था, बड़ी मुश्किल से उसे रास्ता मिला था। वो इस बुज़ुर्ग के घर जा पहुंचा था। दरवाजे पर दस्तक दी तो एक 12-13 साल का बच्चा बाहर आया। आदम ने बाबा करमदीन से मिलने की ख्वाहिश का इज़हार किया।
بچے نے جواب دیا، وہ عبادت میں مشغول ہیں، اس وقت کسی سے نہیں مل سکتے۔ بیٹا بہت مصیبت میں ہوں، انہیں میرا پیغام دو، میرا ملنا ان سے بہت ضروری ہے، آدم نے بڑی عاجزی سے کہا۔ لڑکا اندر چلا گیا اور جلدی واپس آ گیا اور بولا، آئیے دادا ابو نے آپ کو فوری بلوا لیا ہے۔ آدم نے لڑکے کا شکریہ ادا کیا اور لڑکے کے ساتھ اندر داخل ہو گیا۔ وہی پرانا سا کمرہ، وہی زمین پر بچھا ہوا بستر، اور کرم دین اب بہت بوڑھا ہو چکا تھا۔ آدم فوراً ان کے پاؤں پر جھک گیا۔ کب آئے گا بیٹا؟ کرم دین محبت سے بولے۔ کل آیا تھا بابا سرکار، اور آتے ہی وہ سامنے آ گئی۔ میرے والدین کو اس نے مار ڈالا، اس بات کا اعتراف کیا ہے، اور میں نے شادی کر لی۔ بیوی میرے ساتھ ہے اور دھمکیاں دے رہی ہے کہ اسے نقصان پہنچائے گی۔ میں بہت پریشان ہوں اور اس سے خوفزدہ ہوں بابا سرکار۔ اب تمہیں اس سے ڈرنے یا خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس عمر میں مجھے بہت زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ تم کل اسی وقت آ جانا، ہم کچھ کرتے ہیں۔ جی بابا سرکار، میں حاضر ہو جاؤں گا۔ بابا سرکار، میری اس سے جان چھڑا دیں، ورنہ زندگی عذاب بن جائے گی۔ گھبراؤ مت، اس بار اس کا علاج بہتر طریقے سے کر دیں گے اور وہ ہمیشہ کے لیے تمہارا پیچھا چھوڑ دے گی۔ میرا رب ہر شے پر قادر ہے اور بڑی عظمت والا ہے، بے شک وہی میری مدد فرمائے گا۔ آدم سر جھکا کر بولا اور بابا سرکار کے قدم چھو کر واپس گھر لوٹ آیا۔ تم کہاں چلے گئے تھے؟ نرگس بولی، کیونکہ وہ جاگ رہی تھی۔ تب آدم نے اسے اعتماد میں لے کر پورا قصہ بتا دیا اور بولا، تم گھبرانا مت، میں اس لیے وطن واپس نہیں آ رہا تھا۔ بابا سرکار فرما رہے تھے کہ اس بار اس کی کہانی ختم کر دیتے ہیں۔ 10 سال پہلے میں اس سے بھاگ کر لندن پہنچا تھا، اس کی وجہ سے واپس نہیں آ رہا تھا۔ نرگس ساری بات سن کر پریشان ہو گئی اور بولی، اف میرے خدا، آدم تم نے مجھے کبھی بتایا ہی نہیں۔ کیا بابا سرکار قابل اعتماد انسان ہیں؟ اللہ والے ہیں، کچھ لیتے دیتے نہیں، ان پر خدا کی خاص رحمت ہے۔ وہ سورج چڑھنے کے بعد آتی ہے، اس سے پہلے وہ یہاں نہیں آ سکتی، اور مجھے امید ہے کہ کل ہی اس کا قصہ ختم ہو جائے گا۔ خدا کرے، میں تو ڈر گئی ہوں، خوفزدہ ہو گئی ہوں۔ تم مجھے اب بتا رہے ہو؟ آدم نے اسے تسلی دی اور کہا، انجان بن جاؤ، جیسے کچھ جانتی نہیں ہو۔ بس آج کا دن خیریت سے گزر جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ وہ سارا دن نہیں آئی، رات ہو گئی اور خیریت سے گزر گئی۔ آدم اگلی صبح بابا سرکار کے پاس پہنچا اور وہ مسکرا پڑے اور بولے، یہ دھاگا لو، آدھا اپنے بازو پر باندھ لو اور آدھا اپنی بیوی کے بازو پر باندھ دینا۔ گھبراؤ مت، اب وہ تم دونوں کا کچھ نہیں بگاڑ پائے گی۔ آدم پرسکون ہو گیا اور واپس آ گیا۔ نرگس جاگ رہی تھی۔ تب آدم نے ایک دھاگا اس کے بازو پر باندھ دیا اور ایک خود باندھ لیا۔ ادھر سورج طلوع اور ادھر وہ آ گئی۔ تم کہاں بھاگے پھر رہے ہو؟ بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ مجھے آگ کی تپش محسوس ہوتی ہے، تمہارا ستیہ ناش کرنے جاتا ہوں۔ آدم نے یہ کہہ کر اپنا بازو اس کی طرف بڑھا دیا اور وہ چیخ کر پیچھے ہٹ گئی۔ اچانک بابا سرکار کی آواز سنائی دی، تم واپس اپنی قبر میں چلی جاؤ ورنہ بھسم کر دوں گا۔ کون ہو تم؟ چڑیل خوفزدہ لہجے میں بولی۔ پھر آدم نے دیکھا اسے آگ لگ گئی تھی اور کچھ دیر بعد اس کا جسم جل کر راکھ ہو گیا تھا۔ وہیں کمرے میں بکھر گئی تھی۔ راکھ صاف کر دینا آدم بیٹا، قصہ ختم ہو گیا، اسے مار دینا ضروری تھا، اب تم پرسکون زندگی گزار سکتے ہو، میرا رب سب سے زیادہ طاقتور ہے۔ اتنا کہہ کر بابا سرکار غائب ہو گئے اور یوں آدم کا چڑیل سے پیچھا چھوٹ گیا۔